तो अब इसमें ये जो इबारतें लिखी हैं, असल में वो इबारत जो आपने मुझे अक़सामुल हरमैन के ताल्लुक से अभी बताई है, हाँ हाँ या फतावा रिज़विया के ताल्लुक से बताई, ये चूंकि गैर मुक़ल्लिदों बद मज़हबों की किताबों में लिखी है, हिफ्ज़ुल ईमान या शफ़ी थानवी की किताब है रिसाला। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और हजरत खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। कादरी साहब, मैं मुंबई महाराष्ट्र से बोल रहा हूँ। जी तो हमारे यहाँ पे बहुत सारे देवबंदी हजरात भी हैं। तो वो कह रहे थे कि गुस्ताख रसूल जो है वो काफिर होता है। हेलो, जी गुस्ताख रसूल बोल रहे थे काफिर होता है। तो जी हम तो वो तो हमने कहा है तो सब बोलते हैं, इसमें कोई ऐसी नई बात तो नहीं है। तो उन्होंने कुछ हवाले दिए थे हुस्सामुल हरमैन और दीगर किताबों को, कहते हैं कि फाजिल बरेलवी आला हज़रत ने अल्लाह के रसूल की गुस्ताखी की, तो इसलिए उनके फतवा गुस्ताख रसूल को काफिर होता है, इसलिए काफिर बोलो। तो मैं चाह रहा था कि आपसे मालूमात करूं, जैसे ये कौन हुस्सामुल साहब बोल रहे हरमैन हो में आप? लिखा हुआ है कौन साहब कि बोल रहे हो आप? जी, उमर बोल रहा हूँ, मेरा नाम मोहम्मद उमर है। जी जी, तो इसमें लिखा कहाँ है कि गैब कहाँ के की रहने वाले बातों हो का। आप? जी, कहाँ के रहने वाले हैं आप? महाराष्ट्र महाराष्ट्र। अच्छा अच्छा, वहीं रहते हैं आप? जी जी जी। जी तो मिलना जुलना होता है तो बहुत परेशान करते हैं, बहुत सारे हवाले उन्होंने दिए हैं। जैसे जी हुस्सामुल हरमैन में एक किताब है, सफ़ा नंबर 26 पे कहते हैं कि इल्म गैब की बातों का जैसा इल्म हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ऐसा हर जी। बच्चे, हर पागल, हर जानवरों को है। ये फाजिल बरेली ने कहा है। और ऐसा दूसरी उन्होंने जगह नहीं कहा। उन्होंने जी फतावा रज़विया में लिखा है कि अल्लाह के रसूल को चरवाहा कहे हैं, और चरवाहा कहने पर उलमा ने कुफ्र का फतवा लगाया है। जैसे जी। मौलाना अमजदी साहब ने कुफ्र का फतवा लगाया है उसी कहने पे, और दीगर उलमा ने, और कुरान की भी मुखालिफत है। और इसी तरह और भी उन्होंने जाल हक का भेजा है, जो मुफ्ती अहमद यार खान नईमी साहब है, कि उन्होंने कहा है कि कुफार, अल्लाह के रसूल जो है कुफार की जिन्स से थे, उसमें लिखा है। हाँ, और अनवार सातिया का भी उन्होंने भेजा है, अनवार सातिया 359 सफ़ा नंबर है। असल में जी देखिए ऐसा है मोहम्मद उमर साहब। हेलो। जी जी ये जो आप बता रहे हैं मुझे फतावा रिज़विया, हुस्सामुल हरमैन या जाल हाँ हक वगैरह की बात, जी इसमें जो ये सब लिखा है, हाँ, ये तो लिखा, मैं चूंकि आपको भेज देता हूँ। सुनिए तो जी अब इसमें ये जो इबारतें लिखी हैं, असल में वो इबारत जो आपने मुझे हुस्सामुल हरमैन के ताल्लुक से अभी बताई है, हाँ हाँ या फतावा रिज़विया के ताल्लुक से बताई, ये चूंकि गैर मुक़ल्लिदों बद मज़हबों की किताबों में लिखी है, हिफ्ज़ुल ईमान या शफ़ी थानवी की किताब है रिसाला, तो इल्म गैब के ताल्लुक से उन्होंने हुजूर की शान में गुस्ताखी की है। और ये जो ख्याल आ जाना नमाज में आपने अभी बताया है, नहीं नहीं, ख्याल का नहीं मैंने कहा है, मैंने ये तो ये कहा आपने इल्म है गैब के ताल्लुक से बताया है। नहीं नहीं, ख्याल का ताल्लुक से नहीं बताया है। जैसे ये मैंने ये बताया था कि जैसे हदायत बख्शिश में है, अल्लाह के रसूल को उन्होंने जलील कहा है। जैसे माज़ल्लाह। कसरत बाद किल्लत पर अक्सर दुरूद, इज्जत बाद जिल्लत पे लाखों सलाम, यहाँ अल्लाह के रसूल को जलील कहा है, जिल्लत की बात कही ये है। किसने ये बात बताई आपको? ये हमारे कुछ मिलने जुलने वाले हैं, जहाँ काम हम करते हैं ना, तो आपस में बातें होती जी। है। तो उन्होंने शेर देवबंदी को समझा हजरात, ही नहीं कि है, शेर को उन्होंने समझा ही नहीं कि उसका मतलब क्या है। हाँ और तो उसमें से कुछ इबारत जो लिखी है, तो आला हजरत ने उनको मुंह तोड़ जवाब दिया है, उनकी लिखकर उस पर अपना फतवा दिया है। ये जो इबारत है इसमें कुछ है, आपने बताया अभी हुस्सामुल हरमैन वगैरह हुस्सामुल में। हरमैन की। हाँ, ये सब इसमें जो है फैज फतावा जी रज़विया में शरीफ में जो लिखा है, हाँ, वो हुजूर आला हजरत का लिखना नहीं, उस पर तो आपने रद्द फरमाया, उस पर आपने दलीलें दी उन्हें आपने। और जो क्या चीज हरमैन का? शरीफ, अरे ये ये थानवी की किताब हिफ्जुल ईमान में हाँ, उसमें हजरत मैंने वो किताब भी, उन्होंने, मैंने वही बात कही है। तो उन्होंने कहा, उन्होंने किताब लाके दिखाया तो उसमें ये इबारत नहीं थी कि गैब की बातों का इसमें जैसा इल्म हुजूर को है, ऐसा हर जानवर, पागल और चरपाए को, ऐसे उस इबारत नहीं है उसमें, किसमें नहीं है? हिफ्जुल ईमान में।
अरे अब क्या बात कर रहे हो, आप कहाँ की छपी हाँ हुई है? नहीं है, मैंने पढ़ा है और मेरे पास है, मैं भेजता हूँ आपको हवाले दोनों के, और दोनों आप देखो, फर्क है दोनों में इबारतें। वो आप किस मकतब की छपी हुई बुक है, वो रिसाला है? कौन सा? हिफ्जुल ईमान। हिफ्जुल ईमान, अच्छा मकतबा का, मैं 1 मिनट में मकतबा भी देख लेता हूँ। मकतबा मैंने तो कौन आपके सा? पास अगर स्क्रीन शॉट है तो मकतबा कहाँ देख लीजिएगा आप? हाँ अगर है, मैं आपके पास मकतबा सिर्फ इसमें फोटो है। है, नहीं नहीं, मकतबा भी है हजरत, उसमें छपी हुई है। या पूरा फ्रंट पेज और ये वाला पेज दोनों उन्होंने दिया था। मतलब मैं कहाँ से आपसे बात कर रहा हूँ, कौन हूँ? मैं, आप खाली नंबर मालूम है आपको, आप नाम मुझे बता दीजिए, नाम भी नहीं मालूम मुझे आपका, अच्छा अच्छा। कहाँ से बात कर रहे हैं हमें ये भी नहीं मालूम है। ये देखिए तो मैंने आप भेजा आपके व्हाट्सएप पे 2 स्कैन, हुसामुल अरमैन का और ये हिफ्जुल ईमान का। दोनों की इबारतें अलग है। गैब की बातों का जैसा इल्म हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ऐसा हर बच्चे, हर पागल, हर जानवरों, हर चारपाई को हासिल है। ये इबारत जो है फाजिल बरेली की है, इसमें हिज्जुल ईमान में इबारत नहीं मिल रही है, सेम अच्छा, इबारत नहीं है, देख लीजिए। ये जी, आपको मैंने भेज दिया, आपको मिल भी गया है। अभी हमारे यहाँ हाल ही में मामला हुआ है, जी और नदवा मकतबा नदवा की छपी हुई बुक, दारुल हाँ नदवा की हाँ छपी हुई बुक, और बाज़ाब्ता, और पुरानी बुक, आज की नहीं है वो, नई, कि उसमें कोई हाँ जदीद एडिशन कर दी गई, पुरानी, और उसमें बाज़ाब्ता तौर पर लिखा है पिछले कितने क्लिप्स हैं, कितने और भी नेट वगैरह पे पड़ी है तमाम तहरीर। और ये जो अभी आप स्क्रीनशॉट जिस तरह बना के ये भेजा गया है ना, इस तरह हाँ बात न हाँ, इस पर बात की ही भी नहीं जा सकती, इसमें खलत मलत किया गया है। सही नहीं, ओरिजिनल बुक को वीडियो कॉल के, सुनिए मेरी बात आप। ओरिजिनल बुक है जनाब, ओरिजिनल है, ना ये बुक जो भेजी गई है ना, ये नहीं नहीं ओरिजिनल सुनिए, है। सुनिए ना, इबारत में देखिए, सफ़ा नंबर है ये हुसामुल हरमैन का, ये तर्जमा है पीरजादा इकबाल अहमद फारूकी एमए, अब मकतबा नबीवा गंज बख्श, यहाँ से छपी है। और ये हुसामुल हरमैन, ये इबारत सारे नुस्खे में है, मैंने 3-4 नुस्खा देखा है। आपने जो कहा वो मैं समझ रहा था, इसलिए मैंने चेक किया, तो कई नुस्खा में सब में वही इबारत है ये। मैं दूसरा नुस्खा भेज देता हूँ, अरबी का भी है मेरे पास। देखिए उसमें हसामुल हरमैन वो किताब है, आला हजरत ने तमाम बातिल फिरकों का रद्द किया है। हाँ हसामुल हाँ हरमैन हाँ, है, सुनिए लेकिन तो, लेकिन क्या, हुजूर आला हजरत एक लम्हा, एक सेकंड के लिए भी ऐसी बातें आप नहीं कह सकते जो पूरी जिंदगी आपने इसके रसूल में गुजारी हो। आपका हर एक लम्हा, हर एक नात, हर आपका एक कलम जो भी उठा हुजूर के इश्क में उठा है, पूरी पूरी जिंदगी आपने जिसके लिए वक्फ की, और उसके ऊपर ऐसे अगर कोई तबर्रा कर रहा हो, और इन इस तरह स्क्रीन शॉट या किस तरह ये बुक छपी है, कैसे, कहाँ है, उस पर तो नहीं हम ना तबसरा कर सकते हैं। आला हजरत अहले सुन्नत वल जमात की इस वक्त बरदार है। और बताइए, अब ये आला हजरत के ऊपर हदायत आप बख्शिश है, इस तरह इसमें मैंने आपको हदायत नहीं, बख्शिश देखिए भी मैं भेजा है। बताऊं आपको, जरूरी नहीं है। तो अब इसका जो जवाब क्या देंगे आप? शेर के ताल्लुक से आपने जो बात की है, जी वो जी शेर असल में इस बीच में मेरे पास थोड़ी सी क्लिप मैंने भी इस ताल्लुक से सुनी, लेकिन मैं उस वक्त शायद मसरूफ था या नहीं पूरा सुन पाया, कि शेर के ताल्लुक से बात हो रही थी। जी। तो इसे जिसने भी इस तरह कहा है वो बहुतान कर रहा है, और आप पर समझ लो उस शेर को उसने समझा ही नहीं, गलत मलत करके वो आपकी तरफ हाँ मंसूब कर तो रहा है, वही हजरत की तरफ। हम आपको समझाएंगे। हमारे क्या है, बहुत सारे बरेलवी बदजन हो रहे हैं इस शेर की वजह से। हम्म। इसमें साफ साफ लिखा है कि इज्जत बाद जिल्लत पे लाखों सलाम। तो यहाँ जिल्लत का जो अल्फाज है, ये अल्लाह के रसूल के लिए है। अल्लाह के रसूल को जलील कहा गया है, जो कि लुगत में जलील रुसवाई के माने में आया है। हम्म। और फाजिल बरेली का फतावा रजविया में फतवा भी है कि कोई भी मोमिन अपने आप को जिल्लत पे पेश ना करे, जिल्लत पे पेश करना हदीस के रूह से हराम है। तो जब ये कोई आम मोमिन के लिए ये जिल्लत जो को सब पेश करना हराम है, स्क्रीन तो शॉट अल्लाह के वगैरह रसूल के आपने, लिए। जी हेलो, जी आपको वो सब जो स्क्रीन शॉट है आपने ऊपर भी भेजी है, वो सब हाँ, आपको किसने भेजी है? सब हमारे साथी वही जब बोले हैं, बात करते हैं तो उन्होंने, देवबंदी आजाद ने भेजी है, और बहुत सारी भेजी है, करीब मेरे पास 50 से 60 स्क्रीन शॉट उन्होंने भेजा अलग अलग। अब आज से नहीं, जमाने से ठीक बात है। हो रही है तो जमा हो गया है। धोखा देने वाले
تو فریب کرنے والے طرح طرح سے لوگ، کچھ لوگ اسی پر کام کر رہے ہیں، ان کا ہاں یہی سمجھ لیجیے مشن ہے کہ کس طرح ادھر سے ادھر خلط ملط کر کے لوگوں کو نہیں، گمراہ کیا جائے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ حسام الحرمین میں تو اللہ کے رسول کو صاف توہین کی کہ جیسا علم حضور کو ہے ایسا ہر ارے جانور معاذ کا۔ اللہ، یہ ان مردودوں کی، دیوبندی وہابیوں کی خبیثوں کی لکھی ہوئی اس میں ہے، اور اسی کو آپ نے لکھ کر پھر اس پر آپ نے فتویٰ دیا ہے، اور حرمین شریفین کے دیگر مفتیان کرام کا جو فتویٰ تھا اسے آپ نے تحریر کیا تھا۔ دیکھیے کسی کے سوال کا جواب دینے کے لیے اس کے سوال کو بھی تحریر کرنا پڑتا ہے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ ہاں اور آپ جس طرح لغت وغیرہ کی بھی بات کریں اور کتابوں کا نام لے رہے ہیں، کافی پڑھے لکھے بھی آپ معلوم ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ جی اور ہاں، جس نے بھی میرے تعلق سے ایسا کہا کہ یہ بڑے عالم ہے، ایسا کچھ ہے، ایسا حالانکہ ایسا کچھ ہے نہیں، تھوڑا بہت جو ہے اللہ کا شکر ہے، باقی جس نے بھی ایسا اگر آپ کو کہا ہے گروپ وغیرہ میں کہ بہت بڑے عالم وغیرہ ہیں، تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ وہ پتہ نہیں کون ہے، کس نے آپ کو میرا نمبر دیا، کس تعلق سے، تو کس نے بھی اچھا، آپ یہ کو۔ معلم تقریر میں جو مفتی احمد یار خان نعیمی صاحب ہیں، اس میں لکھا ہوا ہے کہ جس طرح شیطان سب پر نظر رکھتا ہے، ہمارے حالات کی خبر رکھتا ہے، تو اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی نظر رکھتے ہیں، تو اس شیطان کا موازنہ اللہ کے رسول سے کر دیا ہے، تو یہ ایسا مناسب ہے کیا؟ معاذ اللہ، دیکھیے ایسا ہے، جی میں آپ کی باتوں سے کافی الجھا ہوا ہوں۔ آپ جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں یہ جی، جب سوالات اتنے بھرے ہوئے ہیں، اور میرے نہیں ہیں، درجن جو سنی حضرات ہیں میری طرح، ان میں بھی یہی سارے سوالات ہیں، اور ان پہ بھی الجھن اور بہت زیادہ پریشانی ہے۔ آپ اہل سنت والجماعت سے ہیں؟ میں ہاں اہل سنت والجماعت، سنی حنفی۔ اچھا اچھا، جناب آپ عالم ہیں، کسی کے اندر نہیں کوئی میں عالم اشکال ہی ہو نہیں رہا ہوں۔ ہے، اگر کوئی اعتراض ہو رہا ہے کسی عبارت پر، تو آپ اس کو اعتراض کو رفع کریں گے کہ اعتراض کو قائم رکھیں گے؟ اگر آپ عالم ہیں، اعتراض آپ کے پاس آیا ہے، اگر آپ اس کا دفاع نہیں کر سکتے، اس کا اعتراض کا جواب نہیں دے سکتے، کسی کا جو سینہ صاف نہیں کر سکتے، تو آپ بتا دیجئے، میں دوسرے کسی عالم سے ٹرائی کروں گا۔ نہیں نہیں، آپ کا جو خیر طریقہ ہے، اچھا جی اس کے علاوہ ہاں وہ تھوڑا سا سوال جواب ہوا کہ وہاں کیا جاتا نا، جو لوگ سوال کیا جائے اس کے بعد وہ جواب سمجھنے کے موڈ میں ہو، اصلاح چاہتے ہو، ہے نا، تو آدمی اپنی باتیں بتاتا ہے کہ میں فلاں جگہ سے فلاں صاحب بول رہا ہوں، اچھا آپ فلاں صاحب بول رہے ہیں، میں فلاں صاحب سے پوچھ رہا ہوں، یا مجھے کسی نے نمبر دیا، آپ کا نام کیا اور ہے جناب؟ آپ کا نام کیا ہے؟ ہاں تو جس نے نمبر دیا آپ کو، خیر ان سے بھی نہیں آپ نے پوچھا۔ میرا نام غلام سرور ہے۔ اچھا، غلام سرور۔ جی، اچھا، کیا مفتی ہیں آپ؟ میں نے آپ سے کہا میں عالم ہی نہیں، تو آپ تو خیر مفتی تک پہنچ گئے، کال آ رہا ہے میں اٹینڈ کر لے رہا ہوں۔ اچھا، The آپ عالم person نہیں you ہیں؟ are speaking with has put your call on hold. Please stay on the line. آپ جی جس ویکتی سے بات کر رہے ہیں اس نے آپ کی کال کو ہولڈ پر رکھا ہے، کرپیا لائن پر بنے رہیں۔ The person you are speaking with has put your call on hold. Please Hello. stay on the line. آپ جس ویکتی سے بات کر رہے ہیں اس نے آپ کی کال کو ہولڈ پر رکھا ہے، کرپیا لائن پر بنے رہیں۔ The person you are speaking with has put your call on hold. Please stay on the line. آپ جس ویکتی سے بات کر رہے ہیں اس نے آپ کی کال کو ہولڈ پر رکھا ہے، کرپیا لائن پر بنے Hello. رہیں۔ The دیکھو person you are speaking with ہلو، ہلو، جی آپ نے ہولڈ پہ رکھ دیا تھا کیا؟ ہاں ایک صاحب کا فون آ رہا تھا، وہ بھی ابھی ہولڈ پہ ہے۔ ہاں جی جی۔ ہاں تو ایسا ہے، پھر آپ فرصت میں تھوڑی سی کال کریں شام کو، ہے نا؟ کتنے بجے؟ اب مغرب بات کر لیں، آپ مغرب بات یا عشاء بات، جی، عشاء جیسے بات کر لیں، ممبئی آپ عشاء بات۔ آپ کے ہاں ایسا کتنے بجے ختم ہو جاتی ہے؟ ہمارے یہاں عشاء ختم ہوتی ہے سمجھ لیجیے پونے 8 بج جاتا ہے۔ 7:45 بج جاتا ہے، تو میں ہاں 8 8 بجے کال کروں؟ کر لیجیے، 8 بجے کریے آپ۔ جی جی ضرور، ٹھیک ہے جناب۔ جی حضرت غلام سرور صاحب قادری۔ ہاں غلام صاحب کو جی حضرت خیریت؟ وہ 8 بجے آپ نے کہا تھا فون کرنے کو۔ کس نے کال کیا؟ کانفرنس پہ؟ جی کانفرنس پہ کس نے لگوایا ہے فون؟ میں آپ سے بات کیا تھا نا دوپہر میں۔ لائن پہ کوئی اور ہے آپ کے؟ ہاں ہاں، وہ لائن پہ ہیں، ہمارے دوست ہے، ساتھی ہے۔ وہاں کے
اب ہیں اپنے ہی جان پہچان والے ہیں، ان کو اگر کہے تو کاٹ دیتا ہوں، کوئی دقت نہیں ہے اگر آپ کو دقت ہے۔ جی ارے وہ جو لائن پہ، ہلو جی، ہاں ہاں جی جی صاحب کہاں سے آپ بول رہے ہیں؟ جی میں اتراکھنڈ سے ہوں۔ اچھا اچھا، اگر آپ کو دقت ہے تو ان کو کاٹ دیں، نہیں بول لوں گا، نہیں بیچ میں آپ، کوئی بات نہیں، آپ بات وہ نہیں بولیں گے، وہ خالی ایسے ہی۔ تو آپ نے کہا تھا کہ 8 بجے فون کریے، آپ جواب دیں گے۔ ہم نے کہا تھا اصل میں چونکہ اس وقت ہم بچوں کو ٹیوشن پڑھا رہے تھے۔ جی ہاں، اچھی بات ہے۔ ہاں ہاں، تو آپ نے کال کیا تھا، پھر ہم نے آپ کی باتیں سنی، کچھ اور ہم نے کہا تھا، ایک ٹائم زیادہ بچا نہیں تھا، کیا اسی بیچ میں کال کر دیے۔ ہاں تو اس کا جواب دیجیے، حسام الارمین کا جو لکھا ہوا ہے جی کہ غیب کی باتوں کا جیسا علم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے، ایسا ہر بچے، ہر پاگل، ہر جانوروں کو ہے۔ تو یہ گستاخی نہیں ہے یہ عبارت؟ اس میں لکھا کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ ہاں کیا لکھا بتائیے۔ اس میں آپ نے جو بھیجا ہے اوپر سے یہ لکھا ہے کہ یہ عبارت ہے، کس کی عبارت ہے؟ اس رشید احمد گنگوہی نے اس کتاب براہین قاطعہ کو اول سے آخر تک دور دیکھا اور رنگ دنگ رہ گئے۔ اللہ تعالیٰ ہر دھرموں کو ذلیل کرتا ہے اور ان کے مکر و فریب نہیں چلنے دیتا۔ اس فرقہ وہابیہ شیطانیہ کے بڑوں میں ایک اور شخص اسی گنگوہی کا دم چل ہے جسے اشرف علی تھانوی کہتے ہیں۔ اس نے ایک چھوٹا سا رسالہ تصنیف کیا ہے، غالباً 4 ورق۔ اس نے تصریح کی ہے کہ غیب کی باتوں کا جیسا علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے، ایسا تو ہر بچے اور پاگل بلکہ ہر جانور اور چرپائی کو حاصل ہے۔ اس کی مولانا عبارت میں لفظ ملاحظہ ہو، آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا اگر بقول غیب صحیح ہو تو دریافت طلب یہ امر ہے کہ غیب سے مراد بعض غیب نہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں جناب، تو سنے تو آپ جی بتائیے۔ میں نے آپ کے سامنے یہ پڑھا ہے، اگر یہ جو میں ابھی آپ پڑھ رہا ہوں، جو آپ نے میرے پاس بھیجا ہے، ہلو، ہاں جو آپ نے میرے پاس بھیجا ہے، سب سے پہلی والی اس کی نشان، اگر یہ حکام الحرمین ہی کی کتاب کی اگر اس کی نشات ہے تو اس میں یہ صاف صاف لکھا ہے کہ رشید احمد گنگوہی براہین قاطعہ میں لکھا ہے۔ اس کی عبارت پہلے لکھی جا چکی ہے اور پھر آگے ذکر کیا گیا ہے کہ اشرف علی تھانوی ایک چھوٹے سے رسالے میں اپنے یہ کہتا ہے کہ یہ جو اس پہ نشان لگا ہے کلر میں، اس کی تصریح یہ ہے، اس نے تصریح کی ہے حضور کے تعلق سے، اور اس کا لفظ بلفظ جو لکھا تھا وہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا یہاں ہے۔ اس میں تو آپ کو میں نے حفظ الایمان کی عبارت آپ کو بھیجی ہے، تو اس میں وہ عبارت دکھا دے کہاں پہ لکھی ہے کہ جیسا علم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے، ایسا علم ہر جانور پاگل کو حاصل ہے۔ اب یہ جو آپ نے کتاب بھیجی ہے حفظ الایمان، ہاں اب یہ حفظ الایمان کتاب چونکہ اب ہمارے پاس یا ہمارے سامنے تو ہے نہیں، اب ہمارے سامنے ہوتے تو ہم دیکھتے کہاں کی ہے، کیسی ہے، کیا تو ہم نے بھیجا ہے نا آپ کو، آپ کتاب بھیج دوں حفظ الایمان کی، آپ کو پورا کتاب ہی بھیج دوں پی ڈی ایف؟ یہ آپ نے اسکرین شاٹ نکالی ہے؟ یہ ہم نے میرے کتاب سے میں نے اس کو نکال کر اس کو ایسا کر کے دیا ہوں تاکہ فرنٹ پیج اور جو جس پہ لکھا وہ سامنے رہے۔ بولو الگ الگ بھی بھیج دوں، میں الگ الگ بھی بھیج دوں؟ الگ الگ بھیج دیجیے آپ، الگ الگ بھیج دوں؟ آپ جو حفظ الایمان کتاب ہے یہ والی، ہاں آپ جو اس کو آپ ویڈیو کالنگ کے ذریعے دکھا دیجیے کہ یہی حفظ الایمان ہے، یہ فلاں پیج ہے، فلاں پیج پہ یہ لکھا ہے۔ میں آپ کو حفظ الایمان کتاب ہی بھیج دوں؟ بتائیے، یہی کتاب پورا بھیج دیتا ہوں پی ڈی ایف کا۔ ہاں حفظ الایمان کتاب بھیج دیجیے آپ۔ ہاں ایک منٹ، پوری کتاب ہی بھیج دیتا ہوں حفظ الایمان کی۔ ایک منٹ،
تو آپ نے حفظ الایمان کتاب نہیں پڑھی ہے کبھی؟ جی حضرت، ہلو، آپ نے پوری حفظ الایمان کتاب نہیں پڑھی ہے کبھی؟ حفظ الایمان نہیں. اچھا، پڑھی ہی نہیں آپ نے. اچھا، یہ دیکھیں ہم بھیج رہے ہیں آپ کے پاس، آپ اس کو ایک منٹ. حفظ الایمان دارالکتاب، آپ کا نیٹ چالو ہے حضرت؟ یہ ہم نے بھیج دیا آپ کو. جی، آپ اس کو پوری کتاب ہی بھیج دی ہے. اور بولیے تو وہ حسام الحرمین کی بھی پوری بھیج دو. آپ کہیں گے تو حسام الحرمین بھی پوری بھیج دو. یہ دیکھو حفظ الایمان میں دوسری بھی بھیج دیا. دو PDF بھیج رہا ہوں. جو میں نے اسکین بھیجا ہے وہی وہ اس کی پوری دوسری والی کتاب پوری وہی نسخہ ہے. جی حضرت، ملی؟ ہلو، مل گئی کتاب آپ کا آ گیا. ہاں، 2 کتاب بھیجا ہوں، دیکھ لیں. دو حفظ نسخہ، الایمان یہ کیا ہے؟ دونوں حفظ الایمان ہے. چلیے. پہلی والی کھولے ہیں کہ دوسری والی؟ دیوبند، دارالکتاب دیوبند ہے. ہاں ہاں، صفحہ نمبر بھی بتا دو. چلیے، اب آپ شروع میں صبح میں آپ دوپہر بعد جو آپ مجھ سے باتیں کر رہے تھے، جی کچھ پوچھنا بتانا چاہ رہے تھے، وہ باتیں رکھیے دوبارہ. جی، آپ پہلے اس کو دیکھ لیجئے نا. یہ اس میں ہے کیا وہ عبارت جو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے لکھی ہے. پہلی بات یہ حفظ الایمان کتنے صفحے کی ہے؟ کون سی؟ کتنے صفحے کی ہے پوری؟ حفظ الایمان جو آپ نے بھیجا ہے، ہاں، اور اس میں تو 32 صفحے تحریر ہے. تو یہاں پہ لکھا ہے کہ اس میں لکھا ہے 4 ورق اس میں ہے. 4 ورق کی کتاب انہوں نے کہا ہے. تو حفظ الایمان تو 4 ورق کی نہیں ہے. دیکھیے ایسا ہے نا، جی تمہیں تو حکم جانا اگر وقول گئے چاہیے تو دریا کرم رہے کہ اس گئے سے مرد باز دے گئے اپنے گئے اگر باز لوگ سے مراد ہے تو اس میں حضور کی کیا تفصیل ایسا ہی مغرب سے زید عمر بلکہ ہے کہ نہیں حیوانات عوام کے لیے بھی حاصل ہے. تو اس میں دکھائیے غیب کی باتوں کا جیسا علم حضور کو ہے ایسا ہر بچے، ہر پاگل، ہر جانوروں کو حاصل ہے. تو جیسا والا دکھائیے کہ جیسا علم حضور کو ہے ایسا ہر بچے، ہر پاگل کو ہے. یہ عبارت دکھا دیجیے. کس میں جو حفظ الایمان بھیجے ہو آپ؟ حفظ الایمان میں دکھائیے. چلیے وہ بھیج رہا ہوں آپ کے پاس فوٹو. جی نہیں، آپ پڑھیے نا عبارت، میں تو دیکھ ہی رہا ہوں، آپ پڑھیے. پڑھ دیا میں نے اور آپ کے پاس بھیج بھی دیا. کیا بھیجے ہیں اس میں؟ دیکھیے اب آپ پڑھیے. ہم اس میں تو ایسا نہیں لکھا ہے کہ جیسا علم اللہ کے رسول کو ہے ایسا ہر بچے، ہر جانور کو ہے. اس میں تو لکھا ہی نہیں ہے.
بڑے آدمی اس کے نیچے آپ نہیں پڑھ رہے ہو کیا لکھا ہے؟ آپ پڑھ دیجیے، آپ پڑھ دیجیے. سنیے حسام الحرمین جو آپ نے پڑھی اسکرین شاٹ بھیجی ہے، ہاں اس میں لکھا ہے تصریح کی ہے. تصریح مانے اس کی آپ نے آسان کیا تھوڑا سا. دیکھیے اس کے آگے کیا لکھا ہے، 4 پائے کو حاصل کے آگے اس کی ملعون عبارت بلفظ ملاحظہ میں لفظ بلفظ ملاحظہ کی. ہاں لفظ بلفظ ملاحظہ تو اس میں کہاں ہے غیب کی باتوں کا جیسا علم حضور کو ہے، جیسے کا الفاظ کہاں ہے؟ اب دیکھیے تو آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا اگر بقول زید صحیح ہو تو دریافت طلب یہ امر کہ اس غیب سے مراد باز گئے ہوئے یا چلے گئے. اگر باز علم میں گئے مراد ہو تو اس میں حضور کی کیا تفریح ہے؟ ایسا علم اگر دیکھیے ایسا ہے نا، اس میں جیسا کا لفظ کہاں، جیسا علم حضور کو ہے ایسا ہر پاگل کو ہے، وہ میں کہہ رہا ہوں. اس میں جیسا کا لفظ کہاں ہے؟ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ اس میں جو جیسا کا بات لکھے ہیں کہ 4 ورقہ میں اس نے لکھا ہے جیسا علم حضور کو ہے ایسا ہر جانور کو ہے، تو اس میں جیسا کا لفظ کہاں ہے؟ جیسا ایسا معنی ہوتا کیا؟ جو بھی معنی ہو، جیسا علم حضور کو ایسا، جیسا اور ایسا یہ دونوں لفظ اس میں کہاں ہے؟ یہ حفظ الایمان میں کیا ہوتا ہے جی؟ اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ معنی سے نہیں مطلب ہے، انہوں نے نقل کیا نا کسی کے عبارت میں، معنی کی بات نہیں ہو رہی ہے. معنی تو بعد میں بتانا، لیکن اس میں جیسا کا لفظ ہے کیا حفظ الایمان؟ جی ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں، ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ اس میں جیسا کا لفظ ہے کیا؟ معنی تو ہم بعد میں کریں گے کہ معنی کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے، وہ دوسری بات ہے. جیسا کا لفظ جو اس میں کہا کہ انہوں نے تصریح کی ہے کہ غیب کی باتوں کا جی جی سنیے تو ہاں بولیے نا. ایسا ہے میں نے آپ کے پاس آپ ہی کی کتاب جو آپ نے بھیجی حفظ الایمان اس میں سے اسکرین شاٹ نکال کے آپ کے پاس بھیج دیا ہے. ہاں تو اس میں جیسا نہیں ہے نا، آپ نے جو بھیجا اس میں بھی جیسا نہیں ہے. سنو ایسا لکھا ایسا ایسا ہے، جیسا والا کہاں ہے؟ تو ایسا ہے تو آپ کا لفظ بلفظ جو نیچے عبارت دی گئی ہے اس میں ایسا لکھا ہے کہ نہیں لکھا؟ ایسا لکھا ہے تو اس میں جو حسام الحرمین میں وہاں جیسا بھی لکھا ہے تو جیسا کا نہیں ہے نا. بات کر رہا ہوں نیچے جو لفظ بلفظ ملاحظہ کریں. تو آپ یہ مانتے ہیں کہ یہاں فاضل بریلی نے جھوٹ بولا عبارت پہ؟ اس میں جھوٹ بولنے والے ارے تو یہاں نیچے بلفظ لفظ سن لیجیے، اس کا آپ نے خلاصہ وہاں بیان کیا ہے. تو انہوں نے کہا اس میں کہاں لکھا؟ اچھا یہ بتائیے اس میں خلاصہ اس میں تصریح ہے، انہوں نے کہا ہے تصریح ہے، خلاصہ کا بات نہیں کہا ہے. انہوں نے تصریح ہے کہ غیب کی باتوں کا جیسا علم حضور کو ہے ایسا ہر بچے. تو اس کا ایک مطلب ہے کہ چلو یہ جھوٹ بات بولے، دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے ان کا ہی عقیدہ ہے. تو دونوں میں سے کیا مانیں گے؟ یہ جھوٹ ہے. ارے بھائی اس میں جیسے میں آپ کی کتاب آپ نے لکھا ہے، سنیے آپ نے کوئی کتاب ایک منٹ اچھا ہاں جی جی آپ نے حفظ الایمان بھیجا ہاں اور آپ نے مجھ سے کیا کہا تھا صبح میں؟ اچھا زور کے بعد آپ نے میرے پاس سوال کیا. ہاں ہاں کیا کہا تھا آپ نے؟ جو بھی کیا کہا تھا بتائیے. ہم نے تو بہت ساری بات کہی تھی. آپ نے کہا تھا کہ میں اہل سنت والجماعت ہوں. تو میں تو ابھی بھی کہہ رہا ہوں میں اہل سنت والجماعت احناف سے تعلق ہے. میں کہاں ابھی میں کر رہا ہوں، میں تو ہوں اہل سنت والجماعت سے. بھائی ارے آپ عبارت کی بات بتائیں گے کہ ادھر ادھر کی بات بولیں گے؟ بتائیے. ادھر ادھر کی بات ہے کیوں نہ. اچھا یہ بتائیے حفظ الایمان میں اس میں ایک کیا آپ تو یہ ثابت نہیں کر پائے. سنو تو ادھر تو سنو ہاں بولیے. کہ ہم اہل سنت والجماعت ہیں، ہمارے کچھ دوست ہیں. تو ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم اہل سنت والجماعت احناف سے تعلق. میں نے تو ابھی بھی کہہ رہا ہوں، پہلے بھی کہا تھا. سننی ہے تو سنو تو ہاں سننی ہوں. میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں میں سننی ہوں. سننی کس کو کہتے ہیں؟ اور آپ کے کچھ دوست سننی ہے. سنی کس کو کہتے ہیں یہ بتائیے. اہل سنت والجماعت سے مراد کیا ہوتا ہے؟ بات کی بتنگر کاہے بنا رہے؟ پہلے بات تو سنو. اچھا یہ بات کا بتنگر اور سیدھی کی بات ہم کہہ رہے ہیں کہ یہاں لکھا ہوا کہ غیب کی باتوں کا جیسا علم حضور کو ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ حفظ الایمان میں لکھا ہے تو ہم نے وہی دے رہا ہوں. تمہارے سوال کا جواب ہی دے رہا ہوں. میں جان گیا تھا خیر آپ کون ہیں کس خیال کے ہیں، لیکن پھر بھی کہہ رہا ہوں جو بھی سمجھے لیکن جواب تو دیں. جواب تو اچھا حفظ الایمان میں اس میں عبارت غلط کیا ہے یہ بتا دیں. ہماری بات تو سنو.
تم نے کہا کہ میں سنی ہوں، اہل سنت والجماعت ہوں، میرے میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں میں اہل سنت والجماعت احناف سے تعلق ہے میرا، میں سنی ہوں۔ دیوبندی وہابی ہمارے، آپ نے کہا مجھے کچھ دیوبندی وہابی، آپ نے کہا کہ کچھ دیوبندی وہابی ہمارے دوست، ہم نے کہا کہ کچھ دیوبندی حضرات اس عبارت پر اشکال کرتے ہیں، اس کا جواب دیجیے۔ دیوبندی تو اس میں کیا پھر آپ اشکال حضرت قادری صاحب، آپ یہ عبارت پہ بات کر رہی ہے نا، ادھر ادھر کی بات کرنے سے کچھ فائدہ نہیں ہے، آپ عبارت پہ بات کیجیے۔ حفظ الایمان کی یہ عبارت آپ نے نہیں دکھا سکے کہ جیسا کا الفاظ اس میں نہیں ہے جو حسام الحرمین میں، ہم سب دکھا رہے ہیں، ہم آپ کو یہ اس میں نہیں ہے حفظ الایمان میں۔ اب آپ یہ بتائیے کہ اس میں آپ کو عبارت غلط کون سی لگ رہی ہے؟ تو ابھی ہم آپ کے سوالوں کا جواب دینے کے لیے ہم تو ابھی بھاگے نہیں ہیں۔ ابھی بھاگ رہے ہو، ابھی فون بھی کاٹ کے بھاگو گے آپ؟ ارے ہم کاہے کاٹ کے بھاگیں گے؟ چلو بہت اچھی بات ہے، آپ نہیں بھاگیں گے تو بہت سمجھ لے، ہمت ہے آپ کے پاس۔ چلیے آپ جواب دیجیے۔ چلیے تو پہلے اب یہ بتاؤ آپ، ہلو ہاں ہاں ہلو، ہاں میں سن رہا ہوں، آپ جواب دیجیے نا یہ۔ ہاں میرے سوال کا آپ پہلے جواب دے دو، پھر آپ کی عبارت کو، اس عبارت کو جتنا بھی آپ نے اسکرین شاٹ مطلب بھیجا ہے میرے پاس، ہاں اس سب کو میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں۔ ہاں سمجھا دیجیے۔ پہلی بات تو یہ کہ آپ نے کہا تھا کہ میں سنی ہوں، ہمارے کچھ دوست سنی ہوں، کچھ ارے یار آپ بھی ایک دم بوکھلا گئے میرے خیال سے، میں تو اب پہلے بھی بولا، اب بھی بول رہا ہوں نا، میں سننی ہوں، میں اہل سنت والجماعت سے تعلق ہے میرا۔ آپ وہی بات گھر بڑھا رہے، وہی بار بار کہہ رہا ہوں، میں بھی وہی بار کر رہا ہوں، اس سے کوئی مطلب نہیں، بار بار وہی ریپیٹ کیوں کر رہے ہو؟ یا تو سنو، آپ کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے تو آپ بتا دیجئے، کوئی بڑے عالم کا نمبر دیجئے، میں ان سے دریافت کر لوں گا۔ آپ اگر ڈر رہے ہو، آپ کے پاس اس کا جواب نہیں ہے، آپ یہ مان گئے ہو کہ آپ اعلیٰ حضرت نے گستاخی کی ہے، آپ بھی مانتے ہو، آپ کے پاس اس کا جواب نہیں ہے، تو آپ معاذ اللہ، میں نے ہمیشہ کہا، جو یہ تو آپ کے پاس ہدایت کے بخشش کا بھی جواب نہیں ہے جس میں اللہ کے رسول کے لیے ذلت جلیل کہا گیا ہے، مطلب کوئی جواب نہیں ہے آپ کے پاس، خالی ادھر ادھر کی باتیں کر رہے ہیں۔ ایک بھی اسکین کا آپ جواب دیجئے پہلے۔ دیکھیں ہم بتائیں کس کی جواب مانگ رہے ہو؟ اچھا چلیے اس کا ہی جواب دے دیجئے۔ اس کا حفظ الایمان والا جو بھیجے ہو؟ ہاں اس کا ہی دے دیجئے، اس میں کیا آپ کو غلط لگا ہے، چلے بتا دیجئے۔ حفظ الایمان، پہلی بات تو یہ ہے کہ حفظ الایمان اور یہ حسام الحرمین، ہاں اس کو آپ اچھے سے پہلے پڑھو۔ آپ کتنی بار پڑھا جائے، کتنی بار پڑھا جائے گا تب اچھے سے ہوگا؟ اسے سمجھو اچھے سے، تھوڑا سا دماغ حاضر کر کے سمجھو۔ آپ وہ سب سمجھ لیے، آپ اس کا جواب دیجئے، آپ کے پاس جواب اگر نہیں ہے تو بتا دیجئے، ادھر ادھر کی بات گھمانے سے مطلب نہیں ہے۔ ایسا جواب یہ آپ اچھا کیسا جواب؟ آپ کے پاس یہ جواب نہیں کہ پہلے بول رہے تھے حفظ الایمان میں جیسے کا الفاظ ہے، اس میں الفاظ دکھا بھی نہیں دیے۔ دوسرے آپ یہ ہدایت کے بخشش میں لکھا کثرت بعد قلت پہ اکثر درود، عزت بعد ذلت پہ لاکھوں سلام، اس میں جو ذلت کے اللہ کے رسول کو ذلیل کہا گیا ہے اس پر بھی جواب نہیں دیے۔ تیسرا ہم نے یہ بھیجا ہے انوار ساتیہ والا، جس میں اللہ کے رسول کے علم سے زیادہ ابلیس اور ملک الموت کا علم مانتے ہیں۔ ہاں بتائیے۔ جاہل ہے جو اس سب میں جو آپ کو اس طرح بتا رہے ہیں نا پڑھ کے، وہ سب جاہل ہے۔ ارے میرے بھائی جاہل ہے، چلو چھوڑ دو، ہم مان لیے جاہل ہے، آپ عالم ہیں، آپ تو بتاؤ نا، پھر آپ کیوں نہیں بتا رہے ہو؟ سن کہاں رہے ہو بتا؟ ہم تو سن ہی رہے ہیں، آپ ادھر ادھر کی بات کر رہے ہو، یہاں وہاں، بھائی اس پہ بات کرو نا جو اعتراض ہے۔ چلیے اب یہ پہلے بتائیے، حفظ الایمان میں اشرف علی تھانوی نے جو عبارت لکھی ہے، ہاں جو عبارت لکھی ہے ہاں کہ آپ کے ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا اگر بقول زید صحیح ہو تو دریافت کرنا یہ امر ہے کہ اس زید سے مراد بعض غیب یا ہے کہ کلے غیب۔ اس کا سوال پڑھیے پہلے۔ اس میں حضور ہی کی کیا تخصیص ہے؟ ایسا علم غیب تو زید عمر معاذ اللہ بکرو اور مجنون بلکہ جمیع حیوانات و باہم کے لیے بھی حاصل ہے معاذ اللہ۔ اب بتائیے اشرف علی تھانوی اس عبارت کو لکھا ہے حضور کے تعلق علم غیب پر؟ نہیں، حضور کے تعلق سے نہیں لکھا، سنیے نا، یہ عبارت حضور کے تعلق سے نہیں ہے، یہ جو بقول سنیے، پہلے بات ہے، آپ جب ایک چیز نہیں سمجھ پا رہے، اس کا سوال پڑھیے۔ زید سوال کیا کر رہا ہے؟ زید سوال کیا کر رہا ہے؟ یہ سوال کر رہا ہے زید، ہاں اب
अच्छे पे। ये जैद सवाल कर रहा है कि इसमें देखिए जो मैंने सफा नंबर भेजा है उस पे सवाल भी लिखा है, ठीक है। हाँ, वो सवाल कर रहा है जैद, सफा नंबर 2 पे है कि इल्म गैब की 2 किस्में हैं, बिज़ात उस माना कर आलिमुल गैब खुदा ताला के सिवा कोई नहीं, और बेवास्ता उस माना कर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब थे। जैद का इस्तिदलाल और अकीदा अमल कैसा है, ठीक है। तो उस पर हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह जवाब दे रहे हैं कि फिर आपकी जाते मुकद्दसा पर इल्म गैब का हुक्म किया जाना अगर बकौल जैद, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो इस पर गए फिर आपकी जाते एक मिनट सुन लीजिए ना यार मेरे भाई, पहले सब बात छोड़ो। फिर आपकी जाते मुकद्दसा पर इल्म किया हुक्म किया जाना अगर बकौल जैद सही हो। मेरे भाई सुनो ना, हाँ आपसे बाद में करेंगे। ऐसे बताओ झूठ बोलने वालों के ताल्लुक से कुरान और हदीस में क्या वहीद आई है? कुरान, अच्छा तो आप अल्लाह की लानत है उस पर, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह ताला की लानत है। तो सबसे पहली बात तो आपने अपने आप को सुन्नी कहा। मैं तो अभी भी कह रहा हूँ मैं सुन्नी हूँ, अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक है मेरा, मैं तो अभी भी वही कह रहा हूँ। मैं देखिए सुन्नी हो, सुन्नी किसको कहते हैं? अहले सुन्नत वल जमात किसको कहते हैं? अहले सुन्नत वल जमात तो उसको कहते हैं जो हुजूर और हुजूर के आल, हुजूर के असहाब और अइम्मे कराम से जो हमें हुजूर का ये लाया हुआ दीन, जो शरीयत मुस्तफ़ा है, जो उसके अहकाम है, ये हम तक पहुंचे, उस पर हम अमल करें। और बातिल फिरका बदमज़हब जो लोग हुजूर के शान में अदना से भी गुस्ताखी किए उन्हें हम कुफ्र जाने। तो अहले सुन्नत वल जमात नहीं, सुनिए, ऐसा अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं उसको जो अल्लाह के रसूल की सुन्नत और सहाबा कराम की सुन्नत पर चले, मा अना अलैहि व सहाबी, जिस पर मैं हूँ, जिस पर मैं, अरे सुनिए मेरे भाई, जिस पर मैं हूँ, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, देखो अल्लाह के रसूल की बात ही नहीं सुन रहे, इसका मतलब आप अल्लाह के रसूल के दुश्मन है। मैं हदीस बयान कर रहा हूँ, आप सुन ही नहीं रहे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया मा अना अलैहि व सहाबी, जिस पर मैं मेरे सहाबा कराम है वो गिरो जन्नती है। और अहले सुन्नत वल जमात उसको कहते हैं जो सुन्नत और सहाबा कराम के सुन्नत पर अमल करे, जो अल्लाह के रसूल के सुन्नत और सहाबा कराम के सुन्नत पर अमल करे। में जितने गुस्ताखी की है उसके बारे में क्या कहते हो आप? हम तो उसको काफिर कहते हैं, बताइए। हाँ बिल्कुल, तो उन्होंने तो गुस्ताखी की ही नहीं है, जो गुस्ताखी की हो तो कहेंगे ना, उस गुस्ताखी की हो तो कहेंगे। सुनिए, बता कहाँ पे गुस्ताखी है वो बताइए ना। आपकी आप आला हजरत ने जो गुस्ताखियाँ लिखा है, कहाँ लिखा है? आला हिफ्जुल ईमान में साफ साफ लिखा है। क्या लिखा है? और क्या लिखा है? हुजूर के इल्म गैब के ताल्लुक से नहीं, हुजूर के इल्म गैब के ताल्लुक से नहीं, जो जैद जो अकीदा बनाया है अल्लाह के रसूल के इल्म गैब के ताल्लुक से, उसकी बात कर रहे हैं कि जो जैद समझ रहा है। तो आपका जो अकीदा के ताल्लुक से उसने मिसाल ही तो नहीं कहा है, हुजूर के ताल्लुक से नहीं कहा, यहाँ बकौल जैद सही हो तो जब हुजूर का लिखा है उसमें लफ्ज हुजूर का है। अरे यार सुनो ना बात को, हुजूर के लफ्ज नहीं, हुजूर के ताल्लुक से जो जैद ने अकीदा बनाया है उस अकीदे की बात कर रहे हैं। तो आपके यहाँ, अच्छा आप ये बताइए, आपके मुफ्ती अहमद यार खान नईमी ने कहा कि शैतान को भी, इब्लीस को भी इल्म गैब हासिल है, तो आप बताइए अल्लाह के रसूल का, तो अल्लाह के रसूल का तो इब्लीस और अल्लाह के रसूल के बराबर तो आपने कर दिया इब्लीस को। हाँ ऐसा कैसा है? कैसा है? कैसा है? कुरान एक ही तो है। कैसा है? तो आप दो मानते हैं क्या? अभी तक कुरान एक ही तो है, तो आप दो मानते हैं। किताब है उसको सुन तो लो, हर अच्छा इसमें क्या बातिल के लोग पढ़ रहे हैं। हाँ अरे सुनो ना मेरे भाई, वो छोड़िए, ये बताइए, ये सुनिए, कुरान को हुजूर ने फरमाया नहीं, कुरान को पढ़कर लोग गुमराह भी हो जाएंगे और कुरान पढ़कर लोग हिदायत भी पा जाएंगे। तो जैसे आप गुमराह हो गए हैं, हमको हिदायत मिली है, इसी तरह जैसे आप गुमराह हो गए। अभी देखो ये बरस सरहुल मवाकिफ में है, जिसको आपके आला हजरत ने बहुत बड़ा वली मानते हैं, अल्लामा जुरजानी की सरह मुआफिक की। इसमें लिखा है मा जकर तुम मरदूदुन बेवजह इजे इतलाई अला जमील मुकैबाती ला यजिब नबी इत्तिफाकन। सरहुल मुआफिक सरह नंबर, सुनो, जिल्द नंबर 8
اور صفحہ نمبر جو ہے 243. یہ دارل کتب العلمیہ میں ہے. اب سنو گے نہیں, آپ کے اعلیٰ حضرت کی گستاخی ہم نے ظاہر کی, جو آپ جگہ جگہ سنے. تمہاری نہیں بلکہ سنو نا میرے بھائی, سنو نا یار, کیوں ہڑبڑا کیوں گئے ہو, ہڑبڑا کیوں گئے ہو, ہڑبڑا کیوں گئے ہو, تم لوگوں کی کیا حیثیت ہے, ہڑبڑا کیوں گئے ہو؟ یہ تمہارے اعلیٰ حضرت جو اللہ کے رسول کو ذلیل کے الفاظ سے استعمال کیا ہے. ذلیل, کثرت بعد قلت پہ اکثر درود, عزت بعد ذلت پہ لاکھوں سلام. یہ اعلیٰ پر ہر جگہ مہر لگا دی ہے تمہارے پہ. ارے یار وہ تمہارے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. یہ دیکھو شان حبیب الرحمان میں سنو نا, یہ قرآن کی کہتے ہیں بعض اولیاء اللہ جو کچھ اپنے مراتب بیان کر جاتے ہیں. ہاتھ میں نجاست لگے 4 لینے سے 3 مرتبہ پاک ہو جائے گا تو منہ کا کیا ہوگا؟ یہ فتاوی رضویہ میں لکھا ہے. یہ فتاوی رضویہ میں لکھا ہے کہ طارق مسعود جو پاکستان کے طارق مسعود ہے اہل حدیث, وہ کہہ رہا ہے کہ اسف تھانوی نے کہا کہ بالکل صحیح ہے. اس نے کسی نے مسئلہ پوچھا آن لائن, تو اس نے کہا کہ بالکل ہاں, اسف تھانوی نے رحم اللہ علیہ نے لکھا ہے اگر ہاتھ انگلی پہ نجاست لگ جائے 3 مرتبہ 4 لے تو پاک ہو جائے. تو بتاؤ نجاست کہتے ہیں ناپاکی کو. تو یہ فتاوی رضویہ جلد نمبر 4, یہ سنیے میری بات تو سنیے نا. فتاوی رضویہ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 444-45 میں لکھا ہے اگر انگلی پر کچھ نجاست لگ گئی, اسے خبر نہ تھی, کسی وجہ سے انگلی 3 بار چاٹ لی, یہاں تک کہ اس کا اثر جاتا رہا تو انگلی پاک ہو گئی. اب یہ فتاوی رضویہ میں تمہارے اعلیٰ حضرت لکھے ہیں, اسی پہ اعتراض کر رہے ہو. اعلیٰ حضرت نے لوگوں کا تو ان لوگوں کو منہ توڑ جواب دیا جائے, ایسی بات ہے کسی کہاں جواب دیا ہے؟ لو چلو میں بھیج دیتا ہوں. یہ جواب دیا ہے تو آپ بتاؤ. یہ میں بھیج دیتا ہوں, یہ میں بھیجوں, آپ پڑھو. یہ در مختار کا حوالہ دیا ہے, بحر الرائق اور در مختار کا حوالہ دیا ہے. ٹھیک ہے, نجاست 3 بار لگی, چاٹ لو, وہ انگلی پاک ہو جاتی ہے. آپ کے اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ میں لکھا ہے یہ عبارت. ٹھیک ہے, اب یہ میں بھیج دے رہا ہوں آپ کے پاس. یہ دیکھو پڑھو. نہیں آپ پڑھو, یہ پڑھو عبارت بھیج دیا میں نے, یہ میں نے پڑھ دیا. تم اپنے اعلیٰ حضرت پر ہی اعتراض کر رہے تو ہم کیا جانے. یہ دیکھو تم کو پہنچ بھی گئی, تم اپنے اعلیٰ حضرت پر ہی اعتراض کرنے لگے. اب سوچو ہمت کیسے پڑتی ہے, مطلب ایسے باتیں. یہ دیکھو یہ عبارت پڑھو, یہ فتاوی رضویہ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 445 آپ کو بھیج دیا. کہتا ہے شراب پی, اس کے بعد اپنے لب 3 بار چاٹ لیا اور لعاب دہن میں پیدا ہو کر بار بار نکل لیا, یہاں تک کہ سمر خرم نہ رہا, منہ پاک ہو گیا. یعنی شراب پینے سے بھی منہ پاک ہو گیا, تمہارے اعلیٰ حضرت لکھے ہیں. پھر کہتے بلی نے چوہا کھایا اور زبان صاف کیا 3 بار تو وہ زبان اس کی پاک ہو گئی. اب سوچو, یہ آپ کے اعلیٰ حضرت یہ ساری باتیں لکھے ہیں, بھیج دیا میں نے فتاوی رضویہ کا. اب یہ پڑھو. اب آپ کے اعلیٰ حضرت سنو نا, ایسا ہے ویسا ہے نہ نہیں بولو, یہ جواب دو اس کا. سمجھ گئے, وہ ہم دوپہر میں سمجھ گئے تھے آپ کی, وہ سمجھ گئے تو جواب دو نا. آپ کے اعلیٰ حضرت نے جو گستاخی کی ہے اللہ کے رسول کی, اس پر جواب دو. آپ کے اعلیٰ حضرت نے تو اللہ کے رسول کو چرواہا کہا ہے, اللہ کے رسول کو چرواہا کہا ہے. اور چرواہا کہنے پہ ٹھیک ہے, مولانا امجدی صاحب نے فتاوی امجدیہ میں اس کو کافر کہا ہے کہ جس نے ایسا کہا وہ کافر ہو گیا, مرتد ہو گیا, تجدید ایمان اور تجدید نکاح کرے. اب بتائیے وہ سب تم لوگوں کے لیے, لیکن کر تو رہے نہیں ہو. کیا چیز, کیا ڈھیر؟ ابھی اپنے اعلیٰ حضرت کو میرے بھائی یہاں بات کرو نا, یہاں مجھ سے بات کرو. آپ کے اعلیٰ حضرت نے جو اللہ کے ابھی آپ کے اعلیٰ حضرت نے نبی نہ خوف خدا, یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. ارے کسی ایک بات پہ بات کرو گے اپنے اعلیٰ حضرت پہ, کسی پہ بات کرو گے کہ ادھر ادھر بھاگو گے. آپ کے اعلیٰ حضرت اللہ کے رسول کی توہین کیا, اس پر نہیں بات کرو گے. انبیاء کرام کی توہین کی ہے, اس پہ نہیں بات کرو گے. آپ کے اعلیٰ حضرت نے اور یہ آپ ہیلو ناممکن بات جیسے آپ نے وہ بھیجا ان کے پاس شبجلی مان کی بات بھیجی جو 32 صفحہ کی لکھی انہوں نے, تو وہاں جھوٹ بول رہا ہے کہ 4 صفحہ 4 ورق کا ہے, یہ بھی جھوٹ بولا ہے. اور جیسا کا الفاظ بھی نہیں ہے, یہ بھی جھوٹ بولا ہے. ایسا سن لو. ہاں سنو, ہاں جھوٹ پر فتوا لے لیے. زبردستی بات کرنے کی کچھ بھی بات کرو آپ, اور یہ زبردستی ہے بات ہوتی ہے نا. تو دیکھیے ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے,
اور ایک पेज शॉर्ट करके स्क्रीनशॉट भेज देना या नहीं। आप मैंने तो पूरी किताब भेज दी, मैंने तो पूरी किताब भेज दी। दुनिया पे आप इंटरनेट की दुनिया पे आप आमने सामने बैठिए, कहाँ रहते हो आप, कैसा है, पूरी डिटेल दीजिए। अच्छा, जो आपको किताब इधर जो अच्छा ये पढ़ लीजिए आप। आपके मवाइज नईमिया अहमद यार खान नईम कहते हैं कि शैतान अपनी आवाज हुजूर की आवाज के मुशाबे कर सकता है, ये ऐसा हो सकता है, ये तौहीन नहीं है। मवाइज नईमिया सफर नंबर 141 कहता है अलबत्ता शैतान अपनी आवाज हुजूर की आवाज के मुशाबे कर सकता है। अब आपके लोग शैतान जो है हुजूर की आवाज के मुशाबे कर सकता है, ये आप लोग का अकीदा है, सोचिए। और आप लोग का अकीदा है, देखो मुअल्लिम तकरीर अहमद यार खान नईमी सफर नंबर 98 में लिखता है कि जो गंदी मिट्टी है गुनाह वाली थी, उसी मिट्टी से अल्लाह के रसूल पैदा हुए हैं, उसी मिट्टी से अल्लाह के रसूल को पैदाइश हुई है। ये तौहीन नहीं है। ऐसा है वैसा है मत करो, ये तफसीर नईमी है, देखो सफर नंबर 202 सवाल पूछने के मसला। हाँ, पारा नंबर कुछ जवाबित होते हैं, उसूल होते हैं, है ना, लेकिन सिर्फ बोले जा कौन सा जवाबित उसूल यार। ये पारा नंबर सुनो ना, पारा नंबर 16 सफर नंबर 202 कहते हैं नबी पर ईमान फर्ज है, एतात फर्ज नहीं। लो नबी की फर्माबरदारी फर्ज नहीं है। अरे हाँ बोलिए। बहुत बड़े काबिल ना बनो, सुनो ऐसा है, बहुत किताबों का नाम ना सुनो, बहुत इबारत ना पढ़ो, काबिल ज्यादा बनो। अगर बात तो ठीक है, मेरी दो बात सुन लो, सिर्फ बढ़िया वाली बात। पहली बात तो ये है कि आपके पास के लिए ये सब किताबें मौजूद है, ठीक है ना जी। तो आपके पास जवाब नहीं है, आप मानते हैं कि आपके आला हजरत जो है वो गुस्ताखे रसूल थे, आप ये मानते हैं? सुनो, अरे मेरी बात तो सुनोगे। मैं कह रहा हूँ कि आपके पास चलिए सारी किताबें मौजूद है, फतावा रज़विया है। अब ये नूरुल इरफान, तफसीर नूरुल इरफान अहमद यार खान नईमी लिखते हैं कि हुजूर ने नबुव्वत से पहले भी बुतों के नाम का जबिया खाया। अब बोलो यार, ये बात नहीं हो तुम। अब क्या अल्लाह के रसूल ने बुतों के नाम का जबिया खाया? अस्तगफिरुल्लाह, ये मानते हो आप? झूठ नहीं, ये अकीदा है आपका? क्या कर रहे हो? हाँ, ये आप ये देखो किताब मैंने भेज दी आपको किताब भी भेज दी। मैं कह रहा हूँ आप कहाँ के हो, कौन हो, पूरी एड्रेस पता आप दे। अरे ये इबारत का जवाब दो, इबारत का जवाब दो। रहता हूँ, कहाँ पढ़ा रहा हूँ, और मुझे कहाँ से आपको खबर मिली होगी, या किसने आपके ये सब बताया होगा, या किस तरह आप मुझसे बात कर रहे हो, तो आपको मेरे बारे में काफी पता होगा, ऐसा नहीं है उसके बाद आपने कॉल किया है। अच्छा, दूसरी बात ये है कि आप कैसे हो, कहाँ के हो, और आप पूरी किताबें अपने पास रखो। आप वक्त बताओ, टाइम बताओ आप, और जहाँ आप कहो वहाँ, ठीक है, आप हो जाओ, आपके साथ और आप थोड़ा सा और काबिल। हाँ तो ठीक है, आ जाओ इधर, मैं एड्रेस देता हूँ, आ जाओ, है ना। और मैं एड्रेस नकल करो, अरे मेरे भाई एड्रेस लिखो ना, मैं बुला रहा हूँ, आप आओ। कब आओगे? हाँ बिल्कुल, अभी कह रहा हूँ ना कि सामने आप बात करोगे। अभी क्या हो गया? तो सामने बात करो, एड्रेस लिखो, एड्रेस लिखो। यानी आप ये मान लिए कि आपके आला हज़रत गुस्ताखे रसूल हैं, और आपने खुद कहा कि जो अल्लाह के रसूल के गुस्ताखी करे वो काफिर है, तो आप अपने आला हज़रत को काफिर मान दिए। नहीं, आपने माना ना काफिर, अपने आला हज़रत को काफिर आप मान लिए। तो आप बैठो ना, आप तो बैठो ना। हाँ तो आओ ना, आओ जगह मुतय्यन करो, तारीख। अरे भाई आ जाओ, मैं एड्रेस दे रहा हूँ, जगह मुतय्यन कर लिया हूँ, आप आ जाओ, मैं एड्रेस दे रहा हूँ। आप डर क्यों रहे हो? मैं क्यों डरूंगा यार? हाँ तो फिर डर क्यों रहे? फिर आओ, क्यों डरूंगा? फिर आओ, एड्रेस लिखो, एड्रेस लिखो ना भाई। आप जवाब नहीं दे सकते। आपके आला हज़रत ने तौहीन रिसालत करके तौहीन रिसालत कर लिया, आपके आला हज़रत ने, आपके भी माना। इधर उधर की बात कर रहे हो। अभी ये भी अल्लाह के रसूल को जलील कहा है हिदायत के बख्शिश में, इसका जवाब कौन देगा? लोगों का सवाल पूछने, हिदायत के बख्शिश में सुनो ना मेरे भाई, यूट्यूब पे पढ़ी है ना, कि अभी यूट्यूब को छोड़ो यार, इधर का जवाब दो, इधर जवाब दो जनाब। ये हिदायत के बख्शिश में जो लिखा है, सुनिए ना, हिदायत के बख्शिश में लिखा है कसरत बाद किल्लत पे अक्सर दुरूद, इज्जत बाद जिल्लत पे लाखों सलाम। तो ये अल्लाह के रसूल को जलील कहा है, जिल्लत कहा है, जलील कहा है, तो ये तौहीन नहीं है अल्लाह के रसूल। अब इसके बारे में आपको बताएं? हाँ बताओ।
चलिए इसी के बारे में हम आपको समझा दे रहे हैं। हाँ बताइए। इसी पे बात कर ले रहे हैं। हदायके बख्शिश में लिखा है, कसरत बादे किल्लत पे अक्सर दुरूद, इज्जत बादे जिल्लत पे लाखों सलाम। हदायके बख्शिश के हिस्सा सफा दोम सफा नंबर 26। ठीक है। इस शेर को इंतहाई बातिल माना पर माहौल किया है। दरअसल इस शेर में लफ्ज बाज ज़ैर जबर के साथ नहीं बल्कि पेश के साथ है, जिसका मतलब दूरी होता है, तो मतलब होगा जिल्लत से दूर। बिलफर्ज अगर इस लफ्ज को बाद को जबर के साथ पढ़ा जाए तो हरगिज खिताब माज़अल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है, क्योंकि इससे ये बोध का लफ्ज है, ये बोध का लफ्ज है। और सुनो, किल्लतो कसरत का जिक्र है जिससे मुराद अहले अरब है। तो शेर का मतलब है कि पहले मुसलमानों का गिरोह कम था, फिर कसीर हो गया, और इस्लाम से पहले अहले अरब जिल्लतो गुमराही में थे। अल्लाह जल्ला जलालहू ने उनको इस्लाम की नेमत से माला माल करके इज्जत व बुलंदी और कसरत अता फरमाई। ये शेर बुखारी शरीफ की इस हदीस पाक की शरह। अगर गिरोह अरब तुम जिल्लत और गुमराही के जिस हालत में थे वो तुम्हें मालूम है, अल्लाह ताला ने इस्लाम और हुजूर के जरिए निजात दिलाई। सही बुखारी किताबुल फितन जल्द नंबर 9 सफा नंबर 57 मतबूआ दारुल तौल निजात का है। ठीक है। तो अब अगर ना समझ पाए कोई, सुनो ना बैठे और बड़बड़ाता है तो उसका कौन। मेरे भाई सुनो ना, ये आपको मैंने एक किताब भेजी है, आपने कहा ना बोध है, सुनो बोध है ना, ये आपके आलिम, सुनो ना, ये हिंदी में है, इसमें कसरते बादे जिल्लत लिखा है, बोध नहीं लिखा है। आपने एक तो झूठ बोला कि ये बोध का माने है। खामोश रहो। अभी मैं आपकी अभी नहीं मैंने उसमें बोध का अल्फाज ही नहीं है। सुनो, बोध के आपके आलिम ने गलत कहा कि बोध का हो ही नहीं सकता, वो भी मैं दे रहा हूँ। आपने जो झूठ बोला है अपने उलमा के, वो मैं बता रहा हूँ। ठीक है। हाँ, आपने जो झूठ बोला है, हाँ सुनो, हाँ आपने झूठ बोला है। सुनो ना, ये खामोश रहो, ये मैंने खामोश रहो यार मेरे भाई, खामोश रहो। ये देखो अरे खामोश रहो मेरे भाई, ये मुझे बोलने दो। आपकी जो चोरी है पकड़ी गई, ये मैंने दूसरी किताब भेजी है, ये मैंने दूसरी किताब भेजी है। ये देखो, ये अरे सुनो ना मेरे भाई सुनो ना, ये देखो एक चीजें इधर उधर से लेकर फिर उसे ये देखो हदायके बख्शिश की शरह है, 15वां हिस्सा है, ये आपके फैज अहमद ओवैसी साहब का है। ये कहते हैं कि बाद का कलाम जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुताल्लिक है, बाद का जो कलाम है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक है, और बहुत सारे लोगों ने बोध पढ़ा है, लेकिन ये सही नहीं है। ये बैद आज के माने में ये सही नहीं है। बजुम्मा जो पढ़ते हैं यानी पेश के साथ, ये सही नहीं है। आपके आलिम खुद कह रहे हैं कि बोध के अल्फाज सही नहीं है। दूसरी जगह मैंने लिखा हुआ हिंदी में भेजा कि बाद के अल्फाज है। दूसरा ये है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से है, ये शेर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से है, ये आपके आलिम खुद कह रहे हैं। अरे मुझे बोलने दे भाई, चिल्ला मत, तुम्हारी चोरी पकड़ी गई, और ये भी साबित हुआ कि तुम्हारे आला हजरत को तुमने, खामोश रहो यार, तुम्हारे आला हजरत को तुमने मान लिया है कि गुस्ताखे रसूल थे, ये तुमने मान लिया है। माशाअल्लाह, ये बहुत अच्छी बात है। अरे यार तो उनको बरेलवी अकाबिर तो उनको मुसलमान कहते हैं। बरेली अगर जो उनको मुसलमान माने तो वो सबके सब इतने अच्छा इनके मानने वाले उनको जो मुसलमान माने सबके सब गुमराह बदमज़हब काफिर मुर्तद है। उनको जो मुसलमान माने तो हुजूर फरमाते हैं मुस्लिम शरीफ के, अरे मेरे भाई सुनना, उनको जो मुसलमान माने तो मैं इनसे सलाम अच्छा, उलमाए देवबंद को जो मुसलमान माने, इनसे नमाज पढ़वाओ, सरोवर भाई गुलाम सरोवर भाई, चिल्लाने से कुछ नहीं होता, आप शांति से बात करें, चिल्लाने से नहीं होता, इतने देर से आराम से बात चिल्लाने से नहीं होता, आप खामोश रहो। अच्छा, उलमाए देवबंद को जो मुसलमान कहे, वो तो समझ पा नहीं रहे हो, जो मैं सवाल कर रहा हूँ या मैं तुमसे बता रहा हूँ, वो तो उस पर कुछ कर नहीं रहे हो। बस हाँ, एक इबारत अच्छा
एक मिनट 2 मिनट की बात करेंगे। ऐसे आप चिल्लाओगे मैं भी बोलूंगा तो बात समझ में नहीं आएगी। आप 2 मिनट बोलो, मैं 2 मिनट बोलूं, ठीक है, चलेगा ना? ठीक है, हाँ। आप दो हाँ, एक मिनट मेरी बात सुनो। आप 2 मिनट बोल लो, मैं 2 मिनट देता हूँ। ये 8:52 हुआ, आप बोलिए 2 मिनट। एक मिनट, मैं कॉल रिकॉर्डिंग पे लगा। हाँ, लगा लीजिए, चलिए। कॉल रिकॉर्डिंग This call is now being recorded. अब बताइए, कौन मोहम्मद उमर साहब बोल रहे हो आप? हाँ। कहाँ से? चलिए, अब बताइए ना आपका। आप कहाँ से बोल रहे हैं? 2 मिनट आपने मुझे समय दिया, बताइए आप। आप कहाँ से बोल रहे हैं? आप कहाँ से बोल रहे हैं? फोन आपने किया? हाँ, मैं मुंबई से बोल रहा हूँ, महाराष्ट्र। आप कहाँ से बोल रहे हैं? चलिए। मुंबई महाराष्ट्र से किस जगह? अरे आप कहाँ से बोल रहे हैं ये बताइए ना आप। गली मोहल्ला वगैरह कुछ होगा? हाँ हो, बिल्कुल बताएंगे। आप कहाँ से बोल रहे हैं? आपने कॉल किया है, मैं हाँ। आपसे पूछूंगा ना पहले कि आप कौन बोल रहे हो, फिर मैं तो बताऊंगा। हाँ, तो आप बताइए। मैंने बता दिया ना सारी चीजें। मैं गुलाम सरोवर पादरी बोल रहा हूँ। इस वक्त मैं चरगावा नवाबगंज के पास एक गाँव है, जिला बाराई शरीफ, हाँ, तो मैं बात कर रहा हूँ आपसे। हाँ। और आपने कुछ सवाल मुझसे किए हैं और कई इबारतें दी हैं अहले सुन्नत वल जमात की किताबों से, कई इबारतें आपने पढ़ी है, कई सवाल रखा है। अच्छा, एक बात बताइए, जो उलमाए देवबंद को आप क्या समझते हैं? बात बीच में ना काटिए, आपने मुझे 2 मिनट दिया है तो फिर बीच में बात का है। ठीक है, माशाल्लाह, 2 मिनट आप बोल लीजिए। चलिए 2 मिनट का आपने मुझे वक्त दिया है, तो अब आपने फतावा रज़विया, हुकामुल हरमैन, हदाइक़े बख्शिश और दीगर किताबों का, अहले सुन्नत वल जमात की किताबों का आपने कुछ इबारात पढ़े हैं, कुछ मेरे पास स्क्रीनशॉट भेजे हैं, और आपका कहना है कि ये तमाम इबारतें गलत हैं, जिनमें से कुछ हुजूर के ताल्लुक से है ना गुस्ताखियां हैं, हुजूर के ताल्लुक से अहले सुन्नत वल जमात की किताबों में, अलादी की किताबों में हुजूर के सामने गुस्ताखियां हैं। सही है, आपने कहा। हेलो, बोलिए। आप 2 मिनट बोलिए ना, आपको जब टाइम दिया गया तो मुझे क्यों बुलवा रहे हैं? बोलिए, जवाब तो दीजिएगा कि नहीं जवाब दीजिएगा, पता चले फोन ही कट गया। हेलो, हाँ भाई, आप बोल लीजिए ना। ये सवाल किया ना जो मैंने अभी कहा है। हाँ, ठीक है, बोल लीजिए, फिर मुझे अपने टाइम पे बोलने दीजिए। अच्छा, एक बात बताइए। पूछ रहे हो तो बताओ, जवाब तो दो। आप सवाल किया कि नहीं किए? क्या पूछ रहे हैं आप? क्या पूछ रहे हैं? आपने सवाल किया है कि फतावे रज़विया में और हदाइक़े बख्शिश में और हुकामुल हरमैन में कुछ चीजें आला हज़रत ने गलत लिखी है, हुजूर के शान में गुस्ताखियां लिखी है। अरे आपने तो खुद कहा है कि आला हज़रत ने गलत बातें लिखी हैं। बात बढ़ाइए ना, मैं आपसे सिर्फ सवाल कर रहा हूँ। आपने सवाल आपने कहा कि तुमने ऐसा कहा है कि नहीं कहा? आपने, हाँ बिल्कुल, हम तो कह रहे हैं ना उसमें, हाँ तौहीन, उसमें अल्लाह के रसूल की तौहीन है बस। अच्छा, तो आला हज़रत ने उसमें अपनी किताबों में आला हज़रत की तौहीन की है? अपनी किताबों में आला हज़रत की तौहीन आपने कहा कि आला हज़रत ने अपनी किताबों में हुजूर की तौहीन की है, यही तो? हाँ बिल्कुल। अच्छा, चलिए, आपका नाम मोहम्मद उमर है, महाराष्ट्र मुंबई से बात कर रहे हो आप? हाँ, जवाब दीजिए। 2 मिनट मेरा हो गया अभी, रुको, अब मुझे बोलने दीजिए। आपका हो गया टाइम, आपके साथ आपका टाइम हो गया, 2 मिनट मुझे बोलने दीजिए। अब मैं ये कह रहा हूँ नहीं, आप देखो यार, अब ये 2 मिनट की बात आपने तय की है। सुनिए, मेरे पास रिकॉर्डिंग हो गया, फोन रिकॉर्डिंग। हाँ बिल्कुल, हाँ। अब मेरी बात सुनिए, अगर आपको इन तमाम सवालों, कई सवाल आपने, अरे यार मुझे 2 मिनट बोलने दीजिए ना जनाब, आप मुझे 2 मिनट क्यों नहीं बोलने दे रहे? जवाब का मुझे आप गलत साबित करते हैं तो आपको दलील देना पड़ेगा। हाँ बिल्कुल, मैं दलील दूंगा। देना पड़ेगा, और हाँ। तमाम सवालों का जवाब देने के लिए, दलील लेने के लिए मोबाइल पर इस तरह हमारी आपकी बात हो। अरे आप देखिए, इधर उधर मत भागिए। अब आप वक्त दीजिए, सुनिए, वक्त दीजिए, मुझे 2 मिनट बोलने दीजिए। सुनिए, मुझे 2 मिनट बोलने दीजिए, मुझे 2 मिनट बोलने दीजिए। हाजिर होइए, मुझे फिर आप बात करिए ना। अरे खामोश रहो यार, बड़बड़ कर रहे हो। अभी 5 मिनट हो गया, 2 मिनट की, ये तो बहुत बड़े यार मक्कार निकले यार। 2 मिनट की बात करके खुद ही अपनी बात से मुकर रहे हो। तुमने कहा ना 2 मिनट की बात तुमको दी गई है। अभी ये देखो, तुम अपने आला हज़रत का दिफा नहीं कर सके, उन पे झूठ बोलना शुरू कर दिए। हदाइक़े बख्शिश में भाग गया क्या? हदाइक़े बख्शिश में तुमने झूठ बोला, तुम्हारे आलिम ही तुमको लात जूता मार दिए। तुम कह रहे हो कि वहाँ बाद का मतलब बूद होता है, बूद के अल्फाज है। मैंने साबित किया कि यहाँ बादे के अल्फाज है। भाग गया
गया। वो सोच रहा था रिकॉर्डिंग पहले से नहीं हो रही है, ठीक है। ये तो अपने अहमद यार खान ने इनको भी लात मार के भाग गया। हाँ ये देखो ना, लात मांग रहे, उंगली में 3 बार नजासत लगने से 3 बार चाट लेने से, उसी पे एतराज कर रहा है। इनके आला हज़रत ने खुद लिखा है। नहीं, तफसीर नईमी का भी इनकार कर दिया था इसने। तफसीर नईमी का इनकार किया, और ये फतावा रज़विया का इनकार किया। हदायक़ बख्शिश को ये तौहीन मान के चला गया, क्योंकि अगर तौहीन ना होती तो ये बात को बूद नहीं कहता अल्फाज को, और ये नहीं कहता कि वो लोगों से मुराद है, जबकि इसके आलिम कहते हैं बाद का अल्फाज है, बादे है, बादे जिले जब लिखा हुआ है बाद है, लिखा हुआ। हाँ ये बेचारा फंस गया है, ठीक है, लेकिन क्या करे, बुरी तरह फंस गया है। जी। और हाँ भाग गया। हाँ भाग गया। हाँ, और झूठ बोल के आखिर में भागा, 2-2 मिनट की बात खुद कबूल किया और दूसरे को बोलने नहीं दे रहा है। इसको मालूम पड़ गया ना इसकी हालत खराब हो जाएगी। तो माशाल्लाह काफी लंबी गुफ्तगू हो गई। ठीक है, चलिए, ठीक है। ठीक है, हाँ चलिए, सलाम।